बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो कुदरत जो है वो किसानों से नाराज नजर आती है, दूसरा इन हुक्मरानों ने भी किसान के पल्ले कख नहीं छोड़ा। हालात जो हैं वो फाकों पर हैं। बेवक्त बारिशें आ रही हैं, जमीन गोता खा जाती है। ये जमीन गोता खा जाने का क्या मतलब है? गंदम की फसल को कितना नुकसान हुआ है और गंदम की जो खरीदारी का प्लान है वो क्या है, किसान से कैसे गंदम खरीदारी की जाएगी, ये तमाम बातें जो है वो आज के वीडियो में आपके सामने रखनी है। मजीद आगे बढ़ने से पहले मेरा चैनल जो है इसको सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। बात यह है कि इस वक्त मुल्क में शदीद बारिशें जारी हैं। ये बारिशें जो हैं इनको तकरीबन 20 दिन से ज्यादा का टाइम हो चुका है। रमजान के आखिरी अशरे से ये शुरू हुई थी और अभी तक जो है ये जारी है और इनकी शिद्दत में जो है वो इजाफा हो रहा है। इससे नुकसान क्या है कि जो गंदम की फसल पक चुकी है उसको काटने के लिए किसान को मुश्किलात का सामना है। जमीन के नीचे पानी खड़ा है, ऊपर से गंदम की फसल गीली है, जिससे कटाई में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। अब इसमें एक अहम पहलू यह है कि जमीन गोता खा रही है। जमीन गोता खाने का मतलब यह है कि जब ज्यादा देर के लिए गंदम की फसल में पानी खड़ा रहेगा, 4 इंच या 8 इंच पानी खड़ा रहेगा, तो उससे नुकसान ये होगा कि जो फसल है, एक तरफ तो नीचे से पानी है, ऊपर से उसको सूरज की रोशनी नहीं मिल रही, तो वो खड़ी खड़ी फसल वहीं पर जल जाएगी, सूख जाएगी। उसका दाना जो है वो छोटा हो जाएगा, उसका दाना डैमेज हो जाएगा। तो इस अमल को कहते हैं जमीन का गोता खा जाना। जब जमीन गोता खा जाती है तो वो फसल जो है वो किसी काम की नहीं रहती, ना तो उस पर कोई पेस्टिसाइड काम करती है, ना कोई स्प्रे काम करता है, और अल्टीमेटली होता यह है कि खड़ी खड़ी वो तैयार फसल जो है वो तबाह हो जाती है। यही हालात जो है वो इस वक्त पंजाब के अंदर तो खासकर नजर आ रहे हैं कि शदीद बारिशों की वजह से जमीनों में, खेतों में पानी खड़ा होना शुरू हो गया, जिससे ये खदशा पैदा हो गया है कि जमीन जो है वो गोता खा जाएगी, और अगर गोता खा गई तो वो फसल खड़ी खड़ी जो है वो वहां पर सूख जाएगी और तबाह हो जाएगी। खैर, ये क्लाइमेटिक चेंज के इम्पैक्ट्स हैं। क्लाइमेटिक चेंज पर बहुत ज्यादा बहस हो रही है कि पाकिस्तान के अंदर क्लाइमेट चेंज जो है वो बहुत तेजी से आ रहा है। कभी यहाँ पर सैलाब आ रहे हैं, कभी बेवक्त बारिशें आ रही हैं, और कभी जब बारिशों की जरूरत होती है तो पाकिस्तान में बारिशें नहीं होती। इसकी वजह से बहुत सारे जब ये मौसमियाती तब्दीलियां आ चुकी हैं, लेकिन उसके बावजूद हमारी हुकूमतों ने, हमारे किसान ने इस हवाले से कोई तब्दीली नहीं की। मेजर जो इसमें जिम्मेदारी थी वो हुकूमत पाकिस्तान की बनती थी कि क्लाइमेटिक चेंज के हवाले से जो काश्तकारी के पैटर्न्स हैं, जो हमारे ज़रिए डिपार्टमेंट्स हैं, उनको किसान को उसकी तरफ ले जाना चाहिए था कि इस मौसम में अगर बारिश होती है तो इसमें आप फसल जो है उसको या तो थोड़ा जल्दी काश्त कर लें या थोड़ा डिले करें। और दूसरा इसका फैक्टर ये था कि ऐसे बीज मुतारिफ करवाए जाएं, ऐसी रिसर्च की जाए कि जो फसल के पर जो क्लाइमेटिक चेंज के, जो बारिशों के, शदीद बारिशों के, या कभी जब बारिशें ना होने के जो इम्पैक्ट आते हैं उनसे बचा जा सके। ना तो ऐसे बीज मुतारिफ करवाया जा सके और ना ही जो है वो क्लाइमेटिक चेंज के हवाले से फसलों के जो काश्त के जो पैटर्न थे वो तब्दील किए गए, और नतीजा ये निकला कि आज जो है वो गंदम की फसल जो पंजाब एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के आदाद शुमार हैं उनके मुताबिक 1,67,00,000 एकड़ रकबे पर जो है वो गंदम की काश्त की गई थी। एवरेज जो मैंने पूछी है, जो साउथ पंजाब में हार्वेस्टिंग हो रही है, तो बताया जा रहा है कि 50 मन के ऊपर नीचे, मतलब फसल बड़ी अच्छी थी। लेकिन अब शदीद बारिशों की वजह से ये खदशा पैदा हो गया है कि अगर जमीन में पानी खड़ा होगा तो फसल को जो है वो जमीन गोता खा जाएगी, फसल को नुकसान होगा। और दूसरा इम्पैक्ट ये है कि अगर बारिश के साथ आंधी आती है तो फसल लेट जाती है, उसके भी गलने के इम्कानात जो हैं वो बढ़ गए हैं। और इसमें बड़ी अहम चीज जो है वो क्लाइमेटिक चेंज के हवाले से हमारी हुकूमतें जो हैं इन्होंने अभी तक, इनको पता होने के बावजूद, दुनिया में क्लाइमेटिक जो तब्दीलियां हैं, जो माहौलियाती मौसमियाती तब्दीलियां हैं, उनके हवाले से पाकिस्तान पहले नंबर पर है। ये दुनिया वार्न कर रही है, लेकिन उसके बावजूद भी अभी तक हमने इस क्लाइमेटिक चेंज का मुकाबला करने के लिए अपने आप को तैयार नहीं किया। ऐसी कोई अच्छी चीजें हमने जो है वो नहीं की। दूसरी मैंने बात की थी गंदम की खरीदारी के हवाले से पंजाब हुकूमत ने तैयारी मुकम्मल कर ली है। लोगों को
یہ ابھی بھی پتہ نہیں چل رہا کہ گندم کی خریداری کا طریقہ کار کیا ہوگا۔ 3500 روپے کا ریٹ جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے۔ اس کے لیے ایک تو بڑی سمپل بات ہے کہ جس بندے نے گندم بیچنی ہے، جس طرح پہلے تقریباً 280 کے 83 سینٹرز جو ہیں وہ پنجاب میں پہلے سے گندم خریداری مراکز جو ہے وہ موجود ہیں، وہی کھولے جائیں گے، انہی پر گندم کی خریداری کی جائے گی، اور پنجاب حکومت کی جانب سے جو 11 ایگریگیٹرز جو کمپنیاں جو ہے مخصوص کی گئی ہیں، ان کمپنیز کو جو پنجاب حکومت کے سائلوز ہیں، گودام ہیں، وہ بھی دیے جا رہے ہیں کہ وہ گندم جو ہے اس میں ذخیرہ کر سکتے ہیں۔ تو جس نے گندم بیچنی ہے وہ اپنا شناختی کارڈ اور اپنا بینک اکاؤنٹ لے کر جو ہے وہ سینٹر پر جائے گا، اور وہاں سے اس کو جو ہے وہ بادانہ مل جائے گا۔ اس میں ایک اہم پوائنٹ یہ ہے کہ جو چھوٹا کاشتکار ہے، حکومت تو یہ دعویٰ کر رہی ہے، حکومت کے جو ڈپٹی کمشنرز ہیں، فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے، بڑا دعویٰ کر رہا ہے کہ جی یہ انتہائی شفاف طریقے سے گندم کی خریداری کی جائے گی، لیکن میرا سوال یہ ہے کہ جس بندے کی 5 ایکڑ سے کم گندم ہے، کیا اس کاشتکار کا بینک اکاؤنٹ ہے؟ تو اگر نہیں ہے تو یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے۔ اور دوسرا اس میں ایک بہت بڑا پہلو ہے کہ ٹرانسپورٹیشن، جب پیٹرول اور ڈیزل مہنگے ہو گئے ہیں، ڈیزل 520 روپے لیٹر میں مل رہا ہے، تو اس میں جو ٹرانسپورٹیشن ہوگی، اگر آپ 3500 روپے میں خرید رہے ہیں تو جس بندے نے 30 کلومیٹر تک کا سفر کر کے آنا ہے، میں ایسی جگہوں کو جانتا ہوں جہاں سے 30 سے 50 کلومیٹر دور جو گندم خریداری مراکز ہیں وہ ہیں، تو اس کو اگر 400 یا 500 روپے پر من اس پر جو ہے وہ ٹرانسپورٹیشن کاسٹ آتی ہے، تو یہ کیسی پرافٹ سکیم ہے؟ اور دوسرا، اگر آپ نے 2 کروڑ 30 لاکھ ٹن پیداوار کا ہدف رکھا ہوا ہے، اور اس میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 30 لاکھ ٹن گندم جو ہے وہ ہم خرید لیں گے، تو باقی جو 2 کروڑ تقریباً 50% گندم جو ہے وہ ہم نے خود گھریلو استعمال کے لیے رکھی جاتی ہے، جبکہ جو باقی گندم ہے 1 کروڑ ٹن جو ہے وہ کون خریداری کرے گا، اور اس کو کیسے انشور کیا جائے گا؟ یہ ایک انتہائی اہم سوال ہے۔ اور اس کے بعد یہ بتایا جا رہا ہے کہ 339 ارب روپے کی گندم کی خریداری کی جائے گی، پہلے بھی اتنی ہوتی تھی 339 ارب کی۔ تو حکومت اگر اس 339 ارب کو یہ پرائیویٹائز کرنے کے، اگر اس سرکاری سسٹم کے تحت جس طرح پہلے خریداری ہوتی تھی اس طرح لے جاتی، تو وہ اس سے ایک بہتر طریقہ کار تھا، لیکن حکومت نے نہیں خریدی، اور وہی 339 ارب روپے جو ہے وہ کمپنی سے، بینکوں سے حکومت جو ہے وہ قرضے دلوا رہی ہے، اور اس پہ مارک اپ بھی پے کیا جا رہا ہے، لیکن خود جو ہے یہ خریداری نہیں کی جا رہی۔ اس پر جو ہے وہ ابھی بھی بہت سارے سوالات ہیں۔ اور آخری بات یہ ہے کہ جو پیمنٹ کا طریقہ کار ہے وہ 72 گھنٹے میں بتایا جا رہا ہے کہ یا تو اکاؤنٹ میں شفٹ کی جائے گی یا کراس چیک جو ہے وہ دیا جائے گا۔ لیکن میں اس کو فائنلی کنکلوڈ یہی کروں گا کہ یہ جو طریقہ کار ہے، اس سے چھوٹا کسان ہمارے ملک میں 95% ایسے کسان ہیں جن کا رقبہ جو ہے وہ 12.5 ایکڑ سے کم ہے اس وقت، اور جو 5 ایکڑ سے کم والے یا 12.5 ایکڑ، جس کی 3 یا 4 یا 5 ایکڑ گندم ہے، اس کو مشکلات ہوں گی اس گندم کو اس خریداری مراکز پر لے کر آنے میں۔ اور میرا نہیں خیال کہ اس چھوٹے کسان کو، جس کی باتیں ہو رہی ہیں کہ چھوٹے کسان کو ہم بہت زیادہ ریلیف دے رہے ہیں، مجھے نہیں لگ رہا کہ اس طریقے سے گندم کی خریداری کرنے سے چھوٹے کسان کو جو ہے وہ کوئی فائدہ ہو رہا ہے۔ اور اگر اس بار بھی کسان کو، یہ تیسرا سال ہے، کسان کو گندم میں سے بھاری خسارہ ہوتا ہے، تو اس سے زراعت کا جو بچا کھچا نظام ہے وہ بھی بری طرح متاثر ہوگا، کیونکہ کسان کی اب کمر ٹوٹ چکی ہے۔ یہ گرین ٹریکٹر، یہ کسان کارڈ، یہ جتنی سکیمیں ہیں، یہ کسان کو ریلیف دینے میں ناکام رہی ہیں، صرف اور صرف یہ ایڈورٹیزمنٹ تک اور نعروں تک جو ہے وہ محدود ہیں۔ اور اگر اب بھی کسان کو اس گندم میں پھر دھچکا لگا، جو کہ نظر آ رہا ہے، ایک تو بے وقت بارشوں کی وجہ سے، اور دوسرا خریداری جو ہے اس کے جو طریقہ کار ہے اس کی وجہ سے، اور اگر یہ کسان کو دھچکا لگتا ہے تو یہ ایک لمحہ فکری ہوگا، اور اگلی جو زراعت کا سسٹم ہے اس پر بھی سوالیہ نشان ہوگا کہ کسان کی اب سخت فصلیں کاشت کرنے کی بالکل نہیں رہی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔